बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और या मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने गैर मुल्की चैनल को एक इंटरव्यू दिया जिसके अंदर इंतहाई अहम बात की, और वो बात है कि अमरीका ने यह फैसला किया है कि भारत अब उसका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, इसलिए पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ सलूक किया जा रहा है। ये तमाम तर बातें अफ़गानिस्तान के सूरत हाल के तनाजुर में भी की जा रही हैं और बहुत इंपॉर्टेंट बातचीत की है इमरान खान साहब ने। इसके क्या मुज़म्मरात हो सकते हैं, दुनिया को क्या पैगाम है इस इंटरव्यू का, ये है आज का हमारा पहला मौजू। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे दासू धमाका, जिसमें आज शामुद कुरैशी साहब और बाकी जो हुकाम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पूरे सबूत मीडिया के सामने पेश किए कि किस तरीके से भारत और अफ़गानिस्तान की खुफिया एजेंसी इस धमाके में मुलव्वस है। इस पर होगी बात। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में जिक्र होगा अफ़गानिस्तान के अंदर अमरीका ने क्या खोया क्या पाया। ये तमाम तर तफसीलात अमरीकी कांग्रेस में पेश की गई हैं, कितना खर्च हुआ और आगे के अज़ाइम अफ़गानिस्तान के बारे में क्या है अमरीका के, इस पर होगी बात। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। इमरान खान साहब ने क्या कहा, उनकी बातें सुन लेते हैं, फिर बात आगे बढ़ाते हैं। सुनाए Americans have decided that India is a strategic partner now, and I think that's why there's a different way of treating Pakistan now. And also they feel that we're very close to China, and then they want to sideline China. So I think in the broader strategic policy of the US, I think that's what is reflected in the way they have dealt with Pakistan. Pakistan is just considered only to be useful in the context of somehow getting settling this mess which has been left behind after 20 years of trying to find a military solution when there was not one. जी और ये साहब, ये गुस्ता जो चंद दिनों से चले गए जी, छोटे मोटे इश्यूज को सेटल करने के लिए पाकिस्तान को इस्तेमाल करना चाह रहा है। इस्तेमाल वाली जो बात है, देखिए पाकिस्तान की जो क़यादत है ना, इसको पूरा दिल खोल के अपनी 70 साल की तारीख में अमेरिका की बेवफाइयाँ और अमेरिका के हमारे साथ जो कुछ अमेरिका ने हमारे साथ किया है उसको बयान कर देना चाहिए। और ये वक्त आ गया है। कौन करे? ये करना चाहिए। जब आप इतनी बड़ी साइडलाइन ले रहे हैं, बात शुरू हो गई, अब आपको कहना चाहिए कि इस मुल्क में अभी तक इस मुल्क के अंदर बहुत सारे ऐसे हिज मास्टर्स वॉइस हैं। आपको पता है एक ज़माने में एक ग्रामोफोन रिकॉर्ड की जाती थी, उसके अंदर आगे एक कुत्ता बैठा होता था। वो कुत्ता जो था उसकी अपने मालिक की आवाज़ सुनता था और उसको कान लगा के सुन रहा होता था। पाकिस्तान में बहुत सारे लोग ऐसे हैं। और आप देखिए उस्मान साहब कि आज ये इमरान खान की बात पे आता हूँ, ये वो लोग हैं जिनको इमरान खान का मैसेज बाकायदा साफ सुनाई देना चाहिए। आज तक आप अंदाज़ा करें कि 21 फरवरी को मुआहदा हुआ था सही तालिबान का और अमेरिका का 2020। 1 साल 6 महीने ये जो अमेरिका के हिज मास्टर वॉइस थे ना, ये पाकिस्तान में ये तसव्वुर देते रहे तालिबान आएंगे, वहाँ हंगामा होगा, वहाँ से लोग निकलेंगे, पाकिस्तान में महाजरीन आएंगे, यहाँ पर शोर मचेगा, हम बताएंगे तालिबान इतना जुल्म करते हैं, सब कुछ करते हैं और ये वो करते हैं, और उसके बाद यहाँ पर हमें एनजीओ के पैसे मिलना शुरू। एड़ियाँ उठा उठा के तोरखम पे ऐसे देख रहे हैं, कोई महाजर नहीं आया। यार को महाजर ही नहीं आया। वो जैसे होता है ना, कोई आज को गाहक ही नहीं आया। इनकी एंकर्स की गाहकी खत्म हुई है। अच्छा, एक तो ये जो बैठ के तबसरे करते थे तो तजिया नगार उनकी, एक तो ये शिकस्त हुई, लेकिन एक शिकस्त हुई है पाकिस्तान की 60 साल की खारजा पॉलिसी को। खारजा पॉलिसी को शिकस्त पहली दफा हुई थी 1965 की जंग में। अच्छा, जब पाकिस्तान की और अमेरिका की जंग शुरू हुई तो पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक पार्टनर था अमेरिका का। हम सीटों में उसके शरीक थे। पाकिस्तान की और इंडिया की जंग शुरू हुई, जब पाकिस्तान जो इंडिया की जंग शुरू हुई, इंडिया की जंग 65 की वॉर हुई, स्ट्रेटेजिक पार्टनर था किसका? अमेरिका का। पाकिस्तान सीटो और सेंटो का रुकन था। ठीक, सीटो और सेंटो के दो माहदात बड़े इंपॉर्टेंट माहदात होते थे। अमेरिका ने पाकिस्तान की सप्लाई रोक ली और आप अंदाजा करें एन वॉर टाइम में हम सोच नहीं सकते थे कि ये हो सके। उसके बाद जब अयूब खान ने उनको फ़ोन किया कि आपने ऐसा क्यों किया, तो उन्होंने कहा हमने तो ये असला आपको दिया था कम्युनिस्टों के खिलाफ लड़ने के लिए। इंडिया तो कम्युनिस्ट नहीं है, सही है, तो कैसे लड़ते हो? और हालत ये थी कि पाकिस्तान ने बडाबीर का अड्डा अमेरिका को दिया था, जहां से एक U-2 त्यारा उड़ा था जिसको रशियन ने मार गिराया था, और रशियन ने कहा था कि हमने उस पर रेड लाइन डाल दी। बडाबीर का अड्डा जो है ये पेशावर के पास है थोड़ी। उसके बाद 71 की जो वॉर है उसके तो डोजियर अब इतने आम हो चुके हुए हैं कि मशरकी पाकिस्तान को अमेरिका ने जाने दिया और
مغربی پاکستان کو خاص طور پہ اپنے اسلحہ دکھا کے انڈیا سے سیز فائر کرا کے اس کو رکھا. پھر امریکہ کے ساتھ جس وقت ہماری وہ صورتحال ہوئی ہے, جب ان کو ضرورت تھی تو پریسیڈنٹ امینڈمنٹ نہیں آئی, اس کے بعد جب ضرورت ختم ہو گئی تو ہم ان کو بالکل جسے کہتے ہیں اس کی طرح, جو عمران خان کہتا ہے نا میس کریٹ کو صاف کرنے کے لیے, ہم تو میس کریٹ صاف کرنے کے لیے بلکہ میس کریٹ کرنے کے لیے رکھا ہے. یعنی صرف ایک کنٹریبیوشن ہے اس ساری کی ساری 50 سال کی پالیسی میں کہ جب امریکہ رشیا کو شکست دینا چاہ رہا تھا تو امریکن صدر ریگن ہوتا تھا, وہ ہر 6 مہینے بعد ایک رپورٹ سائن کرتا تھا کہ پاکستان کوئی ایٹمی ہتھیار نہیں کر رہا تو اس پر, اس کے علاوہ, اور وہ بھی ہم نے دانتوں سے پکڑ کے, وہ بھی اس وجہ سے کہ امریکہ کو ضرورت تھی ہماری, دانتوں سے پکڑ کے ہم نے چیزیں اکٹھی کر کے ہم نے وہ چیزیں بنائی. آپ کو پتہ ہے کہ ایک زمانے میں ڈاکٹر قدیر خان کو باقاعدہ مانگا جاتا تھا کہ اس نے یہاں سے چوری کیا ہے, لیبیا سے اور فلانے سے, ناروے سے, دوسرے تیسرے چیز سے, اور وہ چوری کیا تھا, آئیڈیا چوری کیا تھا. او بھائی آئیڈیا کبھی چوری ہوتے ہیں؟ مطلب مجھے کہا جائے کہ میں نے جناب کو اپنا سائیکالوجی کی فلاں کتاب جو ہے وہ پڑھ کے میں نے ذہن میں محفوظ کر لی, یہ کوئی چوری ہوتے ہیں چیزیں. اینی ہاؤ, اس کے بعد آپ دیکھیں اب کیا ہوا ہے. پاکستان نے سب سے زیادہ ساتھ اپنی تاریخ کا وہ دیا ہے 9/11 کے بعد, اس سے بڑا ساتھ ہم نہیں دے سکتے. ہماری زمین تپی, ہماری زمین پہ لوگ مرے, ہماری کبھی زندگی میں 4 جنگیں ہوئی ہیں, 4 جنگوں میں ہمارے جوان اتنے شہید نہیں ہوئے جتنے اس ایک جنگ میں 6,000 6,500 کے قریب ہوئے. 200-300 کی وہ بنتی ہے ہماری کیجویلٹیز ٹوٹل. ہمارے گھر, ہمارے سکول, کبھی کسی نے سوچا تھا کہ پاکستان کے شہروں کے پرائمری سکول جو ہیں ان کی دیواریں جو ہیں 12-12 فٹ اونچی ہوں؟ دھماکے ہوئے, خوف تھا. اے پی ایس سب سے بڑا, اے پی ایس کا سب سے بڑا بات, یہ ہم نے اس دھرتی پہ برداشت کیا. کیوں؟ اگر ہم اس وقت نیوٹرل ہو جاتے مشرف کے زمانے میں, جو ہم 2001 سے 2007-6 تک تھے, ہم نے امریکہ کی منظوری کے بغیر نیک محمد کے ساتھ معاہدہ کیا. کھل کے بتانا چاہیے کہ نیک محمد کے ساتھ معاہدہ کیا. کور کمانڈر نے اس کو ہار پہنائے. وہ تو قبائلی خوش تھے کہ اب فوج کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہو گیا, اب ہم زندگی گزار لیں گے. عرب جو تھے وہ کم از کم 30 سال سے وہاں شادیاں کر کے رہ رہے تھے, انہوں نے کہا تھا ہم ان کا ڈیٹا بھی آپ کو دے دیتے ہیں. بتانا چاہیے کہ نیک محمد پر بم کس نے پھینکا, پہلا ڈرون حملہ کس نے کیا, تاکہ اس کو سبوٹاج. بتانا چاہیے کہ ڈاما ڈولا کے اوپر حملہ کس نے کیا اور مشرف نے کیوں اس کو آن کیا کہ ہمارے جہازوں نے خود کرایا, اور وہاں صرف چھوٹے. بتانا چاہیے کہ اس سارے عرصے کے اندر شمالی وزیرستان کے کس کے کہنے کے اوپر ہم کرتے رہے یہ سارا کچھ ایکشن, اور ہم نے اپنے لوگوں کو کس طرح خلاف. نہیں, اب تو ہماری قیادت بول رہی ہے, اب تو ہماری غلط تھا, ہم نے غلطیاں کی, آگے بڑھے. اچھا, مسئلہ سر یہ ہے کہ اس سارے سینیریو کے اندر ہم نے اس علاقے کو, جس علاقے کے بارے میں قائد اعظم کو انہوں نے کہا تھا قبائلی علاقہ جات کو, یہاں آپ کو ایک سپاہی رکھنے کی ضرورت نہیں, ہم آگ پہ بانکے پہرے دار ہیں. اور ہم نے 2007 تک ایک سپاہی بھی نہیں رکھا, اور کمال امن تھا, سکون تھا, اطمینان تھا, ہر چیز تھی. لیکن اب یہ ہے کہ اب اربوں روپیہ ہم خرچ کرتے ہیں, تب بھی ہم روز دھماکہ لیتے ہیں. یہ ہم نے وہاں کا پے کیا. پھر ہمارا افغانستان کا بارڈر کبھی انسیف نہیں تھا, کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ افغانستان لگانی پڑ رہی آپ کو کہ افغانستان سے آپ کے پاس کوئی ایسا بندہ. آپ خود سوچیں عثمان صاحب, 74 میں بلوچ چلے گئے, پشتون چلے گئے, انسرجنسی ہوتی رہی, لیکن یہ کبھی نہیں ہوتا تھا کہ افغانستان کے بارڈر سے آپ کو اس طرح کا خوف پیدا ہو کہ آپ اربوں روپے لگا کے اس پہ باڑ لگائیں. کبھی نہیں ایسا ہوا تھا, تصور نہیں ہوا تھا. 65 سے پہلے انڈین انفلوئنس وہاں موجود تھا. ریڈ پاس ایس پی ہیڈ کوارٹر دیتا تھا وہاں پشاور کا, اور ہم لوگ جایا کرتے تھے کابل شہر, اور کابل شہر میں جا کے وہاں کھانا وانا کھایا. انڈین فلم لگتی ہوتی تھی وہاں, انڈین فلم دیکھتے تھے اور دیکھ کے واپس آ جایا کرتے تھے. شام کو بس چلا کرتی تھی جلال آباد والے رستے کی. یہ وہاں کی کیفیت تھی. سارے پشتونستان چوک وہاں بنا ہوا تھا, بہت کچھ ہوا ہوا تھا, پشتونستان کی موومنٹ وہاں سے چلتی تھی. اس کے باوجود بھی یہ خوف نہیں تھا کیسا ہوگا. 65 اڈے قائم ہوئے انڈیا کے افغانستان کے اندر امریکہ کی سرپرستی میں. اگر امریکہ چاہتا تو وہاں ایک اڈا نہیں قائم ہو سکتا تھا.
حامد کرزئی جس کو ہم نے چوما گلے لگایا، عبداللہ جس کو ہم نے ہاتھ ملایا، اشرف غنی جس کو ہم نے ہاتھ لگایا، آج آپ باتیں کرتے ہیں بیٹھ کے تاسو کے اور ڈیم کے، آپ بتاتے کہ یہ شخص اس قابل نہیں ہے کہ اس کے ساتھ گفتگو کی جائے۔ ہمارا ویسٹرن بارڈر ریکارڈ کے اوپر ہے۔ واجپئی نے لال قلعے میں 15 اگست کی تقریب میں کھڑے ہو کے کہا تھا 2002 کے اندر، کہاں ہیں تمہارے طالبان؟ تم ہمیں دھمکاتے تھے ہمارے پاس طالبان ہیں، ہم تمہیں دیکھ لیں گے۔ آج تمہارے طالبان چلے گئے، آج ہم یہاں پر موجود ہیں۔ عمران خان صاحب کھل کے بتاؤ، سیمینار کرو تاکہ اس ملک میں کوئی دوبارہ امریکہ کے ساتھ دوستی کا نام نہ لے۔ جس کے پاس گیا ہے امریکہ، ہاں بھارت پاس چلا ہے، اسی کی گود میں رہے، اسی کو پتہ چلے کہ منہ میں چھری اور بغل میں رام رام ہوتا کیا ہے اور کتنے بھاؤ بکتی ہے وہاں پر۔ چلیں جی یہاں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں اور ذکر کریں گے کہ کس طریقے سے داسو بم دھماکے کے اندر جو ملوث ہیں لوگ ان کو کس طرح آج انکشاف کیا ہے وزیر خارجہ صاحب نے۔ بات کریں گے بریک کے بعد۔ ہمیں ایک تھم ملا، ایک انگلی ملی، باڈی پارٹس ملے، سوسائڈ بامبر تھا، موبائلز ملے، اس کی چھان بین کی گئی۔ اٹ واز اے بلائنڈ کیس، مشکل اور پیچیدہ کام تھا جو ہمارے اداروں نے کامیابی سے کیا۔ جو گاڑی اس واقعے میں استعمال کی گئی آئیڈینٹیفائی کیا ہے، اس کی موومنٹس کو ٹریک کیا ہے، ہینڈلرز ہیں ان کی تہ تک بھی ہم پہنچے ہیں۔ جہاں تانے بانے جڑتے ہیں، انکشاف ہوا ہے۔ یہ جو گاڑی استعمال کی گئی اس واز اسمگلڈ انٹو پاکستان۔ جو پہلا ٹارگٹ تھا وہ داسو پروجیکٹ نہیں تھا، ان کی پہلی کوشش تھی دیا میر بھاشا ڈیم۔ اس واقعے کے لیے افغانستان کی سرزمین کو استعمال کیا گیا۔ اس کی پلاننگ، جس کی منصوبہ بندی کے جو تانے بانے ہیں، این ڈی ایس اور را کا اس میں ہمیں نیکسس دکھائی دے رہا ہے۔ جی اور یہ صاحب وزیر خارجہ کی آپ نے گفتگو سنی کہ افغانستان کی سرزمین اس دہشت گردی کے خلاف استعمال ہوئی ہے، تو ہمیں تو کرنا تو یہ چاہیے تھا کہ جا کے دیکھیں افغانستان کی سرزمین اگر استعمال ہوئی ہے تو احمد شاہ مسعود کے نام پہ پاکستان کے سڑک کون بنا رہا ہے؟ احمد شاہ مسعود ان کے بیٹا صاحب ملے تھے جا کے وزیر اعظم صاحب سے، اور ایک اسلام آباد احمد شاہ مسعود کی کیا کنٹریبیوشن ہے پاکستان کے حوالے سے کہ احمد شاہ مسعود نے ہمیشہ اینٹی پاکستان کا ساتھ سر کی ٹوپی اتار کے، اب تو اوپن ہو گیا نا انڈین، اس نے شائع کیا، ہندو اخبار نے پورا کا پورا سفیر ٹوپی اتار کے کہا تھا کہ اگر یہ مجھے سر جتنا افغانستان پہ مل جائے تو میں طالبان سے لڑوں گا۔ جو انڈین ایمبیسڈر نے کہا طالبان سے لڑو گے تو ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ اس نے کہا یہ اصل میں پاکستان سے لڑوں گا۔ اچھا، وہ سمجھتے ہیں، جو پاکستان کا دشمن سمجھتا ہے کہ پاکستان کی ساتھ لڑائی کے اصل مسئلہ یہ ہے کہ طالبان کی حکومت اگر قائم ہوتی ہے تو پاکستان جو ہے اس کو ایک سیفٹی ملتی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس سارے 20 سال کے اندر پاکستان کو پاکستان کے انٹیلیجنسیا نے، پاکستان کی انٹیلیجنس رپورٹس نے، آئی رپورٹس نے، باقی لوگوں نے، اور امریکہ کے دباؤ نے یہ قائل کیا تھا کہ تم کچھ بھی ہو جائے تم افغان حکومت سے تعلقات رکھو، قائم رکھو، اور ہم نے رکھے، اور ہم نے وہاں پر قطعاً یعنی اور ان کی زبان درازیاں برداشت کی ہیں۔ زبان درازی کو مطلب چھوڑ دیں، ان کو اس کے براہ راست احتجاج تک نہیں کیا کہ تمہاری زمین سے کیا ہو رہا ہے۔ ان کو نہیں پتا کہ کہاں سے پکڑا گیا ہے اپنا جو بنیادی طور پر کہاں سے آپریٹ کرتا تھا اپنا کلبھوشن، افغان سرزمین سے آپریٹ کرتا تھا، وہاں سے چاہ رہا تھا۔ مولوی فضل اللہ کہاں تھا؟ مولوی فضل اللہ کا خان، پوری کی گینگ وہاں پر جا کے آپریٹ کرتے تھے، وہاں جا کے رہتے تھے پختیکا میں، اور اس پورے علاقہ کنڑ کا پورا علاقہ جو ہے ان کو پتا تھا کون کہاں سے تقسیم، ان کو پتا تھا کہ وہ جو مارا گیا ہے وہ لڑکا کندھار کے اندر، وہ جو بی ایل اے کا تھا، وہ جو کندھار میں مارا گیا، جو مین ان کا ہینڈلر تھا کندھار کے اسپتال کے اندر، وہ کہاں سے انڈیا میں جا کے ٹریٹمنٹ کیسے لیتا تھا، اور پھر کندھار میں کیسے اور وہ اسپتال جس کے اندر آدھے جو ہے امپلائیز جو تھے وہ امریکنز تھے، امریکنز خاص طور پہ این جی اوز تھی وہاں کے، اس کے اندر پاکستان کے اندر دھماکے کرنے والوں کا علاج ہوتے تھے، ان کو نہیں پتا۔ اصل مسئلہ یہ ہے عثمان صاحب، اب ان کو آنکھیں نہیں کھل رہی، اب ان کو دھتکارا گیا ہے تو ان کو پتا چلا ہے کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اس سے پہلے امریکہ جو ہے پورے کے پورے 12 ممالک کے ساتھ یہی کچھ کر چکا ہوا ہے۔ اس نے کسنجر نے بڑی مزدار بات کی تھی، اس نے کہا ہماری دوستی تو ہماری دشمنی تو دشمنی ہے ہی، ہماری دوستی زیادہ خطرناک ہے۔
क्योंकि अमेरिका जो है उसने कभी अपने दोस्त को उसके बाद नहीं छोड़ा। नहीं तो अमेरिका की तो हुदुदकारना क्या है, अमेरिका की तो ये बिट्रे की पूरी पॉलिसी रही है, उसका तो पूरा ट्रैक रिकॉर्ड है। ट्रैक रिकॉर्ड यही है, उसके बावजूद वो मुझे मुशाहिद खान की बात आती है कि हमारा जो पहला रोमांस है ना वही खत्म नहीं हुआ। इतना 70 साल से इश्क चल रहा है, 70 साल से इश्क चल रहा है। और ऐसा आप खुद सोचे ना, आप कभी देखें लियाकत अली खान और बेगम राना लियाकत अली खान को कैसे रिसीव किया गया। उसके बाद अयूब खान जब गया है तो न्यूयॉर्क की सड़कों को बंद किया गया और उस सड़कों को बंद करके बकायदा टेबलोज और ये और वो, ऐसे लगता था अयूब खान नहीं आ रहा, कोई प्रिंस वहां पर आ रहा है। इनको नहीं पता चलता था कि हम क्या, हमारी औकात क्या है। और अमेरिका उस वक्त भी सुपर पावर था, यानी सेकंड वर्ल्ड वॉर अगर अमेरिका ना होता तो आज इंग्लैंड डूब चुका होता। हिटलर कहता था अमेरिका ना होता तो मैं इसको चर्चिल की तमाम मर्दों को खत्म मारता और तमाम औरतों को ट्रांसपोर्ट करके जर्मनी लेके आता और उनसे हम अच्छी नस्ल पैदा करते। फ्रांस उसने कब्जा कर लिया हुआ था, कहाँ जा, रशिया तक। वो तो अमेरिकन इंटरवेंशन आई, अमेरिकन बीच में कूदे, जापान को उन्होंने जाके तबाह बर्बाद किया, इनकी मदद की, सुपर पावर बन गई। आपको अंदाजा नहीं, इतने से आप मुल्क हैं, 3 जिसके पास कारखाने हैं, 4 जिसके पास स्कूल है, 2 जिनके पास यूनिवर्सिटियां हैं, 1500 जिनके पास डॉक्टर हैं, उसको अमेरिका रिसीव कर रहा है। आपको समझ नहीं आ रही थी, ज़ाहिर अपने चक्कर में कर रहा था, अपने मुफाद के लिए कर रहा था। अच्छा, उसके बाद आगे से आज इन भुट्टो, फिर भुट्टो की तारीफ करनी पड़ती है। जुल्फकार अली भुट्टो वाज द ओनली वन जिसको अंदाजा हो गया था कि हमारे साथ गेम हो रही है। और गेम किस वक्त हुई कि जब उससे रीप्रोसेसिंग प्लांट का जाके उस पर ठेका लिया, सॉरी एग्रीमेंट किया फ्रांस के साथ। रीप्रोसेसिंग प्लांट, पीसफुल एटॉमिक एनर्जी, यानी आप अंदाजा करें इतना बर्दाश्त नहीं था कि हम पीसफुल एटॉमिक एनर्जी, और उन्होंने वहां से फ्रांस का वो रुकवाया जिसके से भुट्टो सीख पा। आखिर उसकी तकरीर सुने, उसने कहा इट्स कॉन्स्पिरेसी, इट्स इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी, आई नो दे वांट माय हेड। और मेरा सर ले तो लिया ना फिर, और उसके बाद क्या किया, जरिए लिया, ये हम गुफ्तगू नहीं कर रहे। एक मुंतखब वजीर आजम को लिया, उसके बाद जनाब सदर साहब को उड़ाया, सदर साहब को उड़ाया। वो तो यही कहता फिर है, एक वजीर आजम को उड़ाया, जिसको यही कहता है, वो यही यही कहता है कि निकल रहा था उसके बाद ना, वो मीटिंग थी तो उसके बाद उन्होंने गुफ्तगू कर रहे थे सारे जिनेवा अकॉर्ड से पहले कि बुरहान रब्बानी को ये करिए, तो उसने बड़ी मजेदार बात की। उसने कहा कि वो ये भी सोच रहे हैं कि ज़िया-उल-हक के बाद किसको ला रहा है, और वो सोचते हैं और मुस्तकिल सोचते चले जाते। लेकिन मसला सारा ये है कि हर एवरी टाइम हैज अ डे, हर बंदे की एक वक्त होता है। मुझे लगता है कि अमेरिका का वक्त खत्म हो गया हुआ, और वो वक्त खत्म हुआ अफगानिस्तान में आके, और इसलिए कि अब जिस मुल्क के ऊपर उसने भरोसा कर लिया ना उस्मान, उस मुल्क ने कभी रशिया का साथ नहीं दिया। यानी इधर से वो रूस उनके ऊपर रिलाय कर रहा होता था और वो अमेरिका से पिंगे बढ़ा रहे होते थे, और अपने, क्योंकि उनका वो बेसिकली कारोबारी है मफादात के हिसाब से। और अच्छा, आज क्या खबर आई है दोहा से? हाँ, अच्छा ये तो बताएं, दोहा क्या में मेरा ख्याल मुज़ाकरात में क्या निकला? मुज़ाकरात में मेरे ख्याल कुछ नहीं निकलता। उसकी वजह एक चीज बताऊं, वजह यह है कि अफगानिस्तान में तालिबान इस पोजीशन में आ गए हैं कि उन्होंने एक रखा है, एक तो उन्होंने कहा कि जी हामिद करज़ई साहब, अशरफ गनी साहब स्टेप डाउन, क्योंकि अगर हम ये मान लें कि ये गवर्नमेंट है तो फिर तो हम अमेरिका के साथ भी मान लेते हैं, ये एक अफगान कौमी ग्रुप की हैसियत से आ सकते हैं। अच्छा, अब अशरफ गनी की तो अपनी कौम ही को नहीं, हामिद करज़ई की तो फिर करज़ई कौम थी, अशरफ गनी साहब तो मतलब ऐसे है ना कि ब्रीफकेस लेके आए थे भाई, वहां से पढ़ा हुआ है ना, कोलंबिया यूनिवर्सिटी में, वर्ल्ड बैंक, ये वो सारा कुछ करते। तो इसको तो खत्म करें। अगर आप नहीं करते तो जिसके पास जितना इलाका है, हर एवरी टाइम हैज अ डे, हर बंदे की एक वक्त होता है। मुझे लगता है कि अमेरिका का वक्त खत्म हो गया हुआ, और वो वक्त खत्म हुआ अफगानिस्तान में आके, और इसलिए कि अब जिस मुल्क के ऊपर उसने भरोसा कर लिया ना उस्मान, उस मुल्क ने कभी रशिया का साथ नहीं दिया। यानी इधर से वो रूस उनके ऊपर रिलाय कर रहा होता था और वो अमेरिका से पिंगे बढ़ा रहे होते थे, और अपने, क्योंकि उनका वो बेसिकली कारोबारी है मफादात के हिसाब से। और अच्छा, आज क्या खबर आई है दोहा से? हाँ, अच्छा ये तो बताएं, दोहा क्या में मेरा ख्याल मुज़ाकरात में क्या निकला? मुज़ाकरात में मेरे ख्याल कुछ नहीं निकलता। उसकी वजह एक चीज बताऊं, वजह यह है कि अफगानिस्तान में तालिबान इस पोजीशन में आ गए हैं कि उन्होंने एक रखा है, एक तो उन्होंने कहा कि जी हामिद करज़ई साहब, अशरफ गनी साहब स्टेप डाउन, क्योंकि अगर हम ये मान लें कि ये गवर्नमेंट है तो फिर तो हम अमेरिका के साथ भी मान लेते हैं इस वक्त, उसके हिसाब से। अच्छा, चले ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद इस इशू को आगे डिस्कस करते हैं, और जो अमेरिकी कांग्रेस की रिपोर्ट है अफगानिस्तान के बारे में, क्या गुल खिलाए गए हैं वहाँ पे, उसका जिक्र करते हैं ब्रेक के बाद।
جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ امریکی کانگریس میں افغانستان سے متعلق ایک اہم رپورٹ پیش ہوئی ہے، اس پر بحث ہوئی ہے، اس کی تفصیلات ہمارے پاس موجود ہیں اور یہ سب کیا کیا انکشافات کیے گئے ہیں۔ ایک تو پہلے کتنے خرب ڈالر جو ہے اس جنگ میں امریکہ نے جھونکے اور کیا حاصل وصول کر کے واپس گیا ہے، اور اب جب کہ اگر وہاں پہ طالبان کی حکومت قائم ہوتی ہے، امریکہ اور طالبان جو حکومت ہوگی اس کے تعلقات کی نوعیت کیا ہوگی، اس بارے میں بھی اس میں کوئی بہت زیادہ دیکھیں، یہ کانگریشنل ریسرچ سروس کی رپورٹ ہوتی ہے، یہ یو ایس سینٹ کی اندر باقاعدہ پیش کی جاتی ہے تقریباً ہر 2 سال 3 سال کے بعد، نارملی وہ 1 سال بعد بھی کرتے ہیں، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے جب ایک سچویشن ان کی اپروو کی ہوئی کمپلیٹ ہوتی ہے۔ مطلب 2003 میں پہلی رپورٹ پیش ہوئی تھی یو ایس پاکستان ریلیشنز، اور اس نے یو ایس پاکستان ریلیشن کے بارے میں اس میں پہلی دفعہ کھل کے آیا تھا کہ 57,000 دفعہ سارٹیز ہوئی ہیں، یہ اتنا پیسہ خرچ ہوا ہے، سارا کچھ۔ یہ انہوں نے رپورٹ پیش کی ہے گزشتہ 3 سالوں کی، اچھا، کہ جن 3 سالوں میں ہم نے افغانستان سے نکلنے کا اپنا پروسیس کمپلیٹ کیا۔ اس سے پہلے وہ رپورٹ پیش کرتے رہے ہیں، لیکن اس سے انہوں نے کہا ہے کہ یہ 3 سال میں نکلنے کا ہم فیصلہ اس لیے کیا تھا کہ ہم 2,400 ارب ڈالر اس میں چھونک چکے تھے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم نے تقریباً 800 ارب ڈالر جو ہے وہ خالصتاً صرف ان کی جو ہے فوج کو بنانے، تربیت دینے پہ، نہیں بنانے میں، پر اس کے اندر تربیت ساتھ اس کا ایک حصہ ہے جس کے اندر ان کے ہوموی ٹینک دیے، ان کو جہاز دیے، ان کو سب کچھ دیا، دنیا کی بہترین ایکوپمنٹ جو اویلیبل تھی ان کو دی گئی تاکہ یہ وہاں پر اپنے آپ۔ دوسری بات انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے ان کو 5 ارب ڈالر، اور اس میں ایک اور بات کا بھی انکشاف ہوا ہے کہ صرف اکیلا امریکہ نہیں کرتا رہا، اس نے جو ہے کہ بیلنس کمنگ فرام دا یو ایس پارٹنرز، یعنی 6 ارب ڈالر دوسرا تھا، 1 ڈالر دوسرے سے چندہ بھی کرتے، تو بھی دے 6 ارب ڈالر ان کو تنخواہوں میں اور سارا کچھ وہ دیتے رہے، اور وہ وہاں پر انہوں نے وہاں پر خرچ کیا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ افغانستان کا انفراسٹرکچر بنانے میں، ان کی انٹرنیٹ سروسز، یہ وہ ہسپتال، شہر جہاں پہ ان پہ روڈ، تیل خانے، ان کے اندر بھی ہم نے تقریباً کوئی 700-800 ڈالر خرچ کیے۔ لیکن وہ کہتا یہ ہے کہ اس سارے سینیریو کے باوجود پوری کی پوری افغان فورسز جو تھیں ان کے اندر 2-3 چیزیں ایسی آئیں کہ جو کہ ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہوئی۔ صحیح ہے۔ ایک انہوں نے یہ کہا کہ افغان فورسز جو تھی ان کے اندر ایک کور لیول کی کرپشن آئی ہے، اور اس کرپشن کو ہم نے بار بار رپورٹ کرنے کی کوشش کی، ہم نے کنٹرول کرنے کی کوشش کی، لیکن ہوا یہ کہ ہمارے ہاں ان کے ڈسیڈنٹس جو تھے بگوڑوں کا اضافہ ہوتا چلا گیا۔ اچھا، جس کو بندوق ملتی تھی وہ بیچ کے ساتھ ہی بھاگ جاتا تھا، اس طرح سے کافی چیز ہوتی۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ فیصلہ ہم نے اس لیے کیا تھا کہ ایک ان اینڈنگ وار بنتی چلی جا رہی تھی، لیکن اصل قصہ وہ ہے جو یہ ہے کہ طالبان کے ایگریمنٹ کے بعد کیا ہوگا۔ اس میں بہت سارے انکشافات ہیں۔ ایک تو اصل انکشاف یہ ہے کہ وہ سمجھتے یہ ہیں کہ طالبان نے ہم سے ایک قسم کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ چاہتے یہ ہیں کہ امریکہ اگر ہم سے ایگریمنٹ کیا کہ نکلا ہے تو پھر امریکہ ہماری حکومت کو بھی تسلیم کرے گا۔ اچھا، اور انہوں نے کرے گا، ویسے یہ لکھا ہوا ہے، ان کنٹراسٹ اے ریسنٹلی ڈی کلاسیفائڈ نیشنل انٹیلیجنس کونسل اسیسمنٹ، یہ ان کی اسیسمنٹ کہتی ہے that while the Taliban desired for foreign aid and legitimacy might marginally moderate its conduct over time، کہ طالبان جو ہیں وہ چونکہ لیجیٹیمیسی چاہتے ہیں کہ اقوام متحدہ بھی قبول کرے، تو وہ کچھ عرصے کے لیے اپنے اس رویے کو ترک کر دیں گے جو سختی کا تھا۔ اس کے سپورٹ میں وہ کہتا ہے کہ ہلمند کے پروونس میں طالبان جو تھے وہ وہاں گئے ہیں، اور انہوں نے اس 2001 والی سختی نہیں دکھائی جو سختی 2001 والی ہوتی تھی سوسائٹل کنٹرول کی، کہ پردہ کرواؤ تو یہ کرواؤ تو نمازیں پڑھواؤ تو داڑیاں دیکھو تو یہ چیزیں انہوں نے نہیں کیا، جس سے لگتا یہ ہے کہ طالبان جو ہے آئندہ بھی، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو لوگ شور مچاتے پھر رہے ہیں کہ وہ ان کو تسلیم نہیں کرے گا ان کو۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے بجٹ کے اندر 2024 تک یہ سارے کا سارا بجٹ میں ریفلیکٹڈ ہے کہ ہم 2 سے 3 ارب ڈالر جو ہے وہ دیں گے، اور وہ بجٹ کے اندر اس لیے ریفلیکٹڈ رکھا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس پیسے کو دینے کے بعد ہم وہاں پر ہیومن رائٹس کی سچویشن اور عورتوں کے حقوق کا تھوڑی سی
बार्गेन कर सकेंगे और तालिबान को जी भी ये पैसे की ज़रूरत होगी। तीसरा, उन्होंने पाकिस्तान के बारे में एक अजीबोगरीब स्टेटमेंट दिया है और मुझे चाहिए, मैं दरख्वास्त करूंगा फॉरेन ऑफिस से कि इस रिपोर्ट को पढ़ें और रिपोर्ट में इसका जवाब दें, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये बहुत बहुत सीरियस इल्ज़ाम है पाकिस्तान के बारे में। और उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान जो है पाकिस्तान जो है वो चाहता ये है कि असल में जो बजी कहते हैं, डिस्पाइट ऑफिशियल पाकिस्तान लीडरशिप स्टेटमेंट टू कॉन्ट्ररी, इस्लामाबाद में व्यू ए वीक एंड डिस्टेबलाइज्ड अफगानिस्तान, कि कमज़ोर अफगानिस्तान। ये तो इल्ज़ाम है, ये फिर वही ये इल्ज़ाम है भाई, अगर वो वीक है तो हमें उसका क्या फायदा क्या है? अच्छा, वो चाहते ये हैं कि बुनियादी तौर पर इंडिया का जो है वह इन्फ्लुएंस है वो खत्म हो। अच्छा, यहाँ पर एक उन्होंने और चीज़ जो है जो हम पहले कह रहे थे वो उन्होंने एक्सेप्ट की है कि वो कहते हैं तालिबान एज ए रिलेटिवली फ्रेंडली एंड रिलायबली एंटी इंडिया एलिमेंट, इंडिया डिप्लोमेटिक एंड कमर्शियल प्रेजेंस इन अफगानिस्तान एंड यूएस रिटोरिक सपोर्ट फॉर इट। यानी अमेरिका कहता यह है कि इंडिया की वहां प्रेजेंस और हमारी सपोर्ट उसको, यानी ये हमारा दोस्त था और ये रिपोर्ट कह रही है कि हमने इसको सपोर्ट किया और ये एक्सेप्ट कर रही है और वो जो है पाकिस्तान के लिए मसला पैदा कर सकती है डीपर डिफेंस रीजन का। ये एक तो ये तीसरी चीज़ जो इस रिपोर्ट के अंदर अहम तरीन चीज़ ये है, वो ये कहता ये है कि हम इस बात पर अंदाज़ा हो चुका है कि हमने जो वहाँ पर अफगान हुकूमत कायम की, हमने वहाँ जो पैसा खर्च किया, हमने वो दुनिया की बेहतरीन ट्रेनिंग इन्फ्यूज़ की, उसके बारे में हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि जब तक किसी खित्ते में एक कौमी जज्बा मौजूद ना हो या एक नेशनल कॉज मौजूद ना हो, उस वक्त तक दुनिया की बेहतरीन ट्रेनिंग, दुनिया का बेहतरीन इक्विपमेंट वो किसी काम का और किसी फ़ायदे का नहीं होता। और हम ये सजेस्ट करेंगे कि अगले उस बजट के अंदर अफ़गानिस्तान में कम से कम इस चीज़ को भूल जाएं कि आप पैसे देंगे या करेंगे। हाँ, तालिबान के साथ अगर एग्रीमेंट होते हैं तो, और उसमें एक ये भी सजेस्ट किया गया है कि तालिबान आपके दुश्मन नहीं हो सकते। अच्छा। अगर उनको अपने तौर पे इंडिपेंडेंटली मुल्क चलाने दिया जाए और अगर वो मुल्क अपने हिसाब से चला देते हैं और किसी न किसी हद तक आप की चीज़ों को तब्दील कर लेते हैं और आपको फेस सेविंग मिल जाती है कि वहाँ ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन बेहतर है, तो फिर आप उसको चल सकते। एक तो ये है। अब सिचुएशन ये है दोहा की सिचुएशन ये बन चुकी हुई है कि तालिबान ने दो ऑफर, एक तो ये है कि वो उठा, और अगर नहीं होते तो जिसके पास जितना मुल्क है उतना उसको शेयर दे दो गवर्नमेंट में, और जिसके पास जितना। अब वो आप सोचें, नहीं, क्या अशरफ गनी को शेयर देने के लिए तैयार हैं? नहीं, तालिबान कहते हैं इंक्लूसिव। वो जो उसने कहा सुहेल चैन ने कि हम काबल को, सिर्फ काबल में उन्होंने कहा सिर्फ इस वक्त उस्मान साहब ये है कि पूरे अफगानिस्तान से जो भी उनका बंदा था ना, जो समझता था कि मैं तालिबान के साथ, वो काबल पहुंच चुका है। अच्छा। काबल इस वक्त सबसे बड़ा रिफ्यूजी कैंप बन चुका है। काबल इसलिए पहुंचा है कि वो चाहते हैं कि जब यहां से इनखला होगा, अमेरिकन एम्बेसी के ऊपर हेलीकॉप्टर आएगा तो हम भी लटक के निकल जाएंगे। अच्छा, यानी गजनी से जो आज के मनाजर थे कि एक जगह पे कब्जा किया और वहाँ के गवर्नर को तालिबान ने क्या बजाय नुकसान पहुंचाने को, उन्होंने कहा जाओ यार आराम से जाओ, वो कहते जाओ काबल जाओ। ये जो रवैया चेंज हुआ है, क्योंकि तालिबान कहते ये है कि हमें काबल की जरूरत नहीं है। देखिए 1994 सितंबर में कंधार में तालिबान ने कब्जा किया था और अप्रैल 1996 तक पूरे अफगानिस्तान पे मुल्ला उमर कंधार से बैठ के हुकूमत करता है, तो उन्हें काबल की जरूरत नहीं है। वो कहते हैं काबल आप रख लें, क्या कर लेंगे आप काबल में बैठे रहे, आप काबल में जहाज से बेशक खुराक पर फेंक के कुछ करें। वो सारे लोग जो कि आज से तकरीबन 1 महीना पहले जो ब्लिंकन को सेनेट में बुला के कहा गया कि ये 20,000 लोगों की दरखास्तें तुम्हारे पास आई हुई हैं, ये अमेरिका के वफादार लोग थे, तो पहुंच भी गए हैं बहुत सारे, ये भी चले जाएंगे ना। अब ये अच्छा होता क्या है उस्मान साहब, ये जब वहां जाते हैं ना तो इनको अकेले छोड़ा नहीं जाता, इनको आइंदा के आने वाली वक्त के लिए तैयार किया जाता है। मैंने कई दफा इस टीवी पे कहा है कि हामिद करजई का भाई जो था, ये वहां पर कोयटा में सैटेलाइट टाउन में हकीम बलोच साहब का किराएदार था। हकीम बलोच साहब मेरे सामने बैठे, उसने कहा कि आइंदा अगर अफगानिस्तान में हुकूमत आई तो मेरा भाई सदर होगा, और हकीम और हामिद करजई अमेरिका में बैठा हुआ था। ये सारे लोग जो हैं इनको बकायदा प्लान किया जाता है। तो इसका मतलब यह है कि आज नहीं कल, 15 साल बाद, 20 बाद, अगर कभी अमेरिका को फिर स्ट्रेटेजिक जरूरत पड़ी, फिर को जरूरत पड़ी, तो फिर ये लोग फिर दोबारा काम आएंगे। ये हालत। चलो जी, देखते हैं कि ये ऊँट किस करवट बैठता है और क्या हालात होते हैं। इसी नोट के साथ प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह पीर को नए मौज़ूआत के साथ मुलाकात करेंगे आपसे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।